नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़ और आप जो चैनल देख रहे हैं उसका नाम है इनोवेटिव पाकिस्तान। अगर आपको ये चैनल अच्छा लगे तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इसमें आपके लिए अच्छे अच्छे मशवरे हम लेके आएंगे। आज का जो टॉपिक है वो है बकरियों में PPR की बीमारी। नाज़रीन, मैंने देखा कि काफ़ी अरसे से बकरियों में मोर्टेलिटी बहुत ज़्यादा होनी शुरू हो गई है, और इसकी जो मेन रीज़न है वो PPR है। PPR एक ऐसी बीमारी है जिससे 95% बकरियां मर जाती हैं। ये बीमारी 1942 में एवरी कोस्ट, जिसको फ्रेंच में कोटे डियोर कहते हैं, वहाँ से शुरू हुई और चलती चलती पूरे अफ्रीका में फैल गई। उसके बाद ये सऊदीया और गल्फ़ कंट्री से होती हुई अफ़गानिस्तान और ईरान और फिर पाकिस्तान और अब इंडिया तक पहुंच चुकी है। आपको अक्सर लोग कहेंगे जी कि हम आपको बकरियां पालना बताते हैं, आपको डेयरी फार्मिंग सिखाते हैं, सारा कुछ करते होंगे, लेकिन उनके पास कोई नॉलेज नहीं होता। जो असल चीज़ है वो बता ही नहीं सकते। अब PPR का जहाँ तक तलक है तो ये एक वायरल डिज़ीज़ है, जिससे अमवात जो है वो बहुत ज़्यादा होती हैं। और इसकी पहले मैं अलामात डिस्कस करूँगा। अलामात में इससे मुंह में छाले पड़ जाते हैं, नेज़ल डिस्चार्ज होता है यानी नज़ला, बुखार होना, ये इसकी अलामात हैं। इसके अलावा पेचस इसमें लग जाते हैं और बकरियां जो हैं वो पता भी नहीं चलता और रात को पता चलता है जी कि इतनी मरी हुई मिली हैं। अब ये है कि इसकी जो इटियोलॉजी है या जो आप कह लें कि इसकी वायरस की आदात हैं, पहले उस पर डिस्कस करें कि हम इसको बचा कैसे सकते हैं। अगर आपने इन मशवरों पे अमल कर लिया तो फिर ये है कि आप एक कामयाब बकरी फार्म चला सकते हैं। अगर आप इन मशवरों पे अमल नहीं करेंगे तो फिर जैसे दूसरे लोग नुकसान कर रहे हैं आप भी नुकसान करेंगे। यहाँ पे मैंने देखा कि कुछ लोग कहते हैं जी हम इसकी ट्रेनिंग करवाएंगे, बकरियों की ट्रेनिंग करवाएंगे, और जबकि उनके पास कोई डिग्री भी नहीं होती, प्रॉपर डिग्री के, वो किस हिसाब से ट्रेनिंग करवा रहे हैं। क्या वो वेटनरी डॉक्टर हैं? नहीं, वो MBA होते हैं, और बल्कि बाज़ तो MBA भी नहीं होते, मैट्रिक पास होते हैं और कहते हैं जी कि हम आपको बकरियां पालना सिखाएंगे। ख़ुद तो कभी पाली नहीं है, शायद बकरियां देखी भी ना हो, बल्कि पूछते हैं कि जो ऊन होती है वो बकरी होती है या जिसके ऊपर ऊन नहीं होती वो बकरी होती है। तो इस तरह के जो लोग हैं वो YouTube पे आके तो ऐलान करते हैं जी हम आपको ट्रेनिंग करवाएंगे, आपको सिखाएंगे, आपको बकरियों के फार्म का डिज़ाइन बनाना सिखाते हैं। तो ये तो वो लोग हैं जिनसे आप बचें। लेकिन अगर आपने उनसे पूछना भी है तो सबसे पहले उनसे ये पूछें कि जी क्या आप की क्वालिफ़िकेशन क्या है, क्या आप इसमें एक्सपर्ट हैं, आपका कुछ तजर्बा है, आप वेटनरी डॉक्टर हैं, या आप मैट्रिक पास ही हैं और हमारे जैसे ही हैं और हमें मशवरा देने आ गए। तो ये ज़रूर पता कर लें कि उनकी क्वालिफ़िकेशन क्या है। अब मैं आता हूँ इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री बताता हूँ कि 1942 से जब ये आई तो इससे बहुत ज़्यादा अमवात हुई, और इसका अभी तक कोई इलाज नहीं है, क्योंकि वायरल डिज़ीज़ है, वायरस का इलाज नहीं है। जैसे कि आजकल कोरोना का शोर पड़ा हुआ है, ये भी एक डिज़ीज़ थी, और जो है वो इसका भी कोई इलाज नहीं था। लेकिन इसकी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सीक्रेट्स हैं, जो मैं आज आपको बताऊंगा। वो सीक्रेट्स ये हैं कि इसका वायरस बहुत फ्रेजाइल है। फ्रेजाइल मीन जल्दी मर जाने वाला है। ये नॉर्मल कंडीशन में धूप पे सिर्फ 2 घंटे सर्वाइव करता है। तो अक्सर लोग आपको कहेंगे जी कि आप स्टॉल फीडिंग करें। स्टॉल फीडिंग आप देखें कि जब आप ज़्यादा बकरियां रखते हैं तो बकरियां क्यों मरती हैं, उसकी क्या वजह है कि बकरियां मरती क्यों हैं। मरती इसलिए हैं, उसकी क्यों नहीं मरती, जो रेवड़ वाला है उसकी बहुत कम अमवात होती हैं। जब आप प्रॉपर फार्म बनाते हैं, बल्कि सैनिटेशन मेजर्स अडॉप्ट करते हैं, तो अमवात ज़्यादा क्यों हो जाती हैं। उसकी रीज़न ये है कि ये जो वायरस है ये एक जानवर से दूसरे जानवर
میں منتقل ہوتا ہے سانس کے ذریعے، اس کا جو نیزل ڈسچارج ہے اس کے ذریعے، اس کے جو مینگنیاں یا پیچش لگتے ہیں اس کے ذریعے، تو ان وجوہات کی وجہ سے وہ دوسرے جانوروں میں پھیل جاتا ہے. اور دوسرا جانور اگر فرض کریں ایک کنٹامینیٹڈ جانور جو ہے اس نے چارہ کھایا ہے تو اس کا جو نیزل ڈسچارج ہے، سلائیوا ہے، وہ اس چارے پہ رہ جائے گا. دوسرا جانور جب اس کو آ کے کھائے گا تو اس میں یہ وائرس منتقل ہو جائے گا. اور اگر وہ آپس میں بالکل کلوز کنٹیکٹ میں ہیں اور بالکل ایک کھرلی میں اکٹھے چارہ کھا رہے ہیں تو اس صورت میں بھی سانس کے ذریعے وہ منتقل ہو جاتا ہے. لیکن اس کی جو سیکرٹ ہے جس کا ہم بینیفٹ اٹھا سکتے ہیں، جو آپ کو کوئی نہیں بتائے گا، وہ یہ ہے کہ یہ 2 گھنٹے میں اگر دھوپ میں یہ جانور وائرس کھڑا رہے تو یہ مر جاتا ہے، کل ہو جاتا ہے، ان ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے. تو اس کا ہم فائدہ کیسے اٹھا سکتے ہیں؟ جب آپ گریزنگ کرواتے ہیں، یعنی جو آپ دیکھیں کہ گڈریے جن کو آپ کہتے ہیں یا بھیڑ بکریاں چرانے والے جو ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ لے کے تو فیلڈ میں چلے جاتے تھے، جس کی وجہ سے وہ چلتے ہوئے چارہ کھاتی رہتی تھیں اور گھوم پھر کے تو جب واپس آتی تھیں تو وہ 2 گھنٹے سے زیادہ ٹائم ہو چکا ہوتا تھا. تو پچھلی جہاں پہ وہ بھیڑ بکریاں باندھتا ہے وہ جگہ بھی انفیکشن فری ہو چکی ہوتی تھی، اور جہاں سے وہ گزرے وہاں پہ وائرس ضرور پھینکا، لیکن اگلے دن اگر وہاں سے گزریں گے تو وائرس مر چکا ہوتا تھا. تو اس لیے آپ نے جو 2-3 کام کرنے ہیں وہ یہ کرنے ہیں کہ ایک تو 2 گھنٹے کے لیے جانوروں کو باہر گریزنگ کے لیے ضرور بھیجیں. ٹوٹل سٹال فیڈنگ میں آپ کو اس وائرس کا زیادہ ایفیکٹ آئے گا. کچھ لوگ کہیں گے کہ جی آپ بکریاں جب آپ فیلڈ میں بھیجیں گے تو ان کی ایکسرسائز میں انرجی ضائع ہوتی ہے، یہ ہوتا ہے، لیکن یہ قدرت کا ایک نظام ہے، اور اس میں جو ہے آپ نے اگر 2 گھنٹے کا وقفہ دے دیا تو اس صورت میں آپ کامیاب ہو جائیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کی ویکسینیشن جو ہے یہ گورنمنٹ دیتی ہے آپ کو دسمبر میں، کہ دسمبر میں یہ بیماری آیا کرتی تھی، لیکن میری اپنی آبزرویشن ہے کہ یہ اب نومبر میں بلکہ اکتوبر نومبر میں یہ اٹیک کر دیتی ہے، اور جب یہ اٹیک کرتی ہے تو اموات بہت زیادہ ہو جاتی ہیں، اور ویکسین آپ کے پاس اویلیبل نہیں ہوئی ہوتی کیونکہ گورنمنٹ اس ویکسین کو ڈیلیور ہی دسمبر میں کرتی ہے. تو ایسی صورت میں آپ پہلے سے ویکسین اپنے پاس لے کے رکھیں، اور جیسے ہی آپ منڈیوں سے جانور خریدتے ہیں ان کو فوراً ویکسین کر دیں. اس طریقے سے کیا ہوگا کہ آپ کے جانور جو ہیں وہ محفوظ ہو جائیں گے، ان میں امیونٹی، اور یہ 1 cc ایک بکری کو لگتی ہے، اور ایک دفعہ صرف اس کو لگانا ہوتا ہے، فار ایور اس کی امیونٹی بن جاتی ہے. آپ کا جو اگر آپ فریج میں رکھنے کا بھی یہ طریقہ ہے کہ آپ نے اس کو فریزر میں نہیں رکھنا، 4 ڈگری سینٹی گریڈ پہ اس کو رکھنا ہے. اگر 4 ڈگری پہ آپ رکھیں گے تو یہ لمبے عرصے تک یہ ویکسین محفوظ رہے گی. اگر آپ فریزر میں رکھ دیں گے فریز ہو جائے گی، اس کی ایفیکیسی کم ہو جائے گی. تو اس لیے آپ نے اس کو فریج میں رکھنا ہے، اور اس کو جو ہے وہ جیسے ہی جانور آپ منڈی سے لے کے آتے ہیں تو بغیر انتظار کیے آپ نے اس کو لگا دینے ہیں. اگر آپ کے فارم پہ جو بچے آ رہے ہیں ان میں بھی آپ نے یہی کرنا ہے کہ پہلے 15 دن چھوڑ کے اس کے بعد ½ cc اس کو لگا دیں. اب مجھے اجازت دیں، یہ اگر آپ نے ان چیزوں پہ عمل کیا تو آپ کامیاب گوٹ فارمر بن جائیں گے، اور اگر ان پہ نہ عمل کیا تو پھر آپ کی ناکامی ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہیں. یعنی 2 وجوہات ہیں بکریوں کے مرنے کی، ایک PPR اور دوسری ٹھنڈ، یہ 2 مین ریزن ہیں. اب مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ.